प्रोग्राम रोहित स्पेशल के साथ मैं हूं आपका मेजबान रजा मलिक और आज हम पहुंचे हैं नए बहावलपुर में। नया बहावलपुर है डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी बहावलपुर ख्वाबों का नगर है जो हकीकत में बदल रहा है। और अब आप इस जनूबी पंजाब में मुल्क से बाहर कहीं से भी ताल्लुक रखते हैं तो आएँ और मुफ्त घर बना लें डीएचए में, क्योंकि जो इंसेंटिव्स जो वेवर्स अनाउंस कर दी हैं डीएचए एडमिनिस्ट्रेशन ने, उसकी मिसाल पहले कभी भी कहीं भी नहीं मिलती। और अब आप आएँ और मुफ्त घर बना लें। यहाँ पर आप प्लाट खरीदें, फौरी घर बनाएं और आपको किसी किस्म के कोई डेवलपमेंट चार्जेस नहीं देने। डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी एडमिनिस्ट्रेशन ने जो सेक्टर्स हैं A, B, C, D, F, N और ऑर्चर्ड एनक्लेव में तमाम नई कंस्ट्रक्शन को जो एक मुद्दत मुकम्मल की है, मुकर्रर की है, उस दौरान जो भी घर बनेंगे उन पर किसी किस्म का कोई जो है वो डेवलपमेंट चार्जेस, कोई इजाफी फीस जो है वो लागू नहीं की जाएगी। बात सिर्फ यहीं तक नहीं बल्कि घर बनाने के लिए और भी सहूलत दी गई है कि आप आएँ और घर की तामीर जो है वो शुरू करें। और आपको प्लाट लेना है तो किसी और जगह नहीं जाना, आपने डीएचए के पास ही आना है। डायरेक्ट सेल्स हैं, चाहे वो बिजनेस अपॉर्चुनिटी हो, कमर्शियल लैंड हो, घर के लिए हो, कोई आए और बराह रास्त डीएचए से जो स्पेसिफिक प्लेसेस हैं, जो जगह आपको पसंद है, आए उस जगह पे आप प्लाट दें और वहाँ खरीदें। सिर्फ बात यही खत्म नहीं होती बल्कि स्वैप ओवर पॉलिसी भी जो है वो भी तारुफ कराया गया है, इंट्रोड्यूस कराई गई है कि आप आए, कहीं भी आपका प्लाट किसी भी सेक्टर में है तो जो डेवलप्ड सेक्टर्स हैं आप उनमें अपना घर फौरी तौर पर शुरू करना चाहते हैं तो आप स्वैप ओवर करा लें, अपने प्लाट को वहाँ से शिफ्ट करा लें किसी भी डेवलप्ड सेक्टर में, तो आप फौरी तौर पर अपने घर की जो तामीर है उसको वो शुरू करें। बात अभी यही खत्म नहीं होती, घर मुफ्त मिलने हैं, मुफ्त, और वो सबको मिलने हैं। वो कैसे मिले कि अगर आपके पास पैसे नहीं है तो आए फिर भी आप घर ले लें। यूबीएल बैंक के साथ भी तमाम तर मामला तय हैं। आप आएँ, आप लोन के लिए अप्लाई करें और उसके फौरी बाद जो है वो आप बना बनाया घर खरीद लें, आप प्लाट खरीद के अपने घर की तामीर शुरू कर दें तो फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। ये तमाम तर फ़ायदे आपको किस तरीके से जो है वो मिल सकती हैं। ये बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ जो वेन्यूज़ ओपन किए हैं डीएचए बहावलपुर ने, ये कैसे आप तक पहुंचेंगे, आज ये रोहित स्पेशल में रजा मलिक जो है आपको यही दिखाने जा रहा है कि सीइंग इज बिलीविंग, कि किस तरीके से जो है आप इसको हासिल कर सकते हैं और किस तरीके से जो है डीएचए बहावलपुर बाहें खोले आपको खुश आमदेद कहने के लिए तैयार है। आइए चलते हैं और आपको दिखाते हैं सारा। बिल्कुल जो एंड यूज़र है जिसके लिए सारा कुछ किया गया है, इंसेंटिव 6 और इतनी सारी डायरेक्ट सेल्स है, स्वैप ओवर पॉलिसी है, बैंक लोन्स हैं और हर तरह का जो फ़ायदा है, जो कंस्ट्रक्शन इंसेंटिव 6 है कि लोग उसे किस तरीके से फ़ायदा उठा रहे हैं, तो यहाँ लोगों ने फ़ायदा लेना शुरू कर दी है और यहाँ डीएचए में अपने घरों की तामीर का सिलसिला भी शुरू कर दिया। अहमदपुर शर्किया से ताल्लुक़ है, डॉक्टर मोहसिन है। डॉक्टर साहब, क्या ये कशिश इंसेंटिव 6 की कशिश ही आपको यहाँ खींच लाई है? इंसेंटिव 6 भी है, दूसरा ये है कि ये जनूबी पंजाब के लिए एक तोहफा है। आप देखें यहाँ पे फैसिलिटीज़, यहाँ पे अवेयरनेस, यहाँ पे उनके डेवलपमेंट चार्जेस, यहाँ पे जो इंसेंटिव दिए है उसका लोग फ़ायदा उठा रहे हैं और यहाँ पे ये जो इसकी ग्रोथ है वो अच्छी है। तो इस तरह से मैंने इसको चॉइस किया। यहाँ पे हमारे अपने मकान बन रहे हैं तो इंशाल्लाह ये भी पाया तकमील तक पहुँचेंगे। इस हवाले से ये एक बहुत बड़ी समझ लें कि एक खुदा की तरफ से नेमत भी है और तोहफा भी है डीएचए की तरफ से, यहाँ पे हमने जो चीज़ें की हैं। अच्छा, आपने इसका इंतखाब किया डीएचए का, डीएचए बहावलपुर में आपने घर बनाना था। पहले घर जो है वो बंदा सारी ज़िंदगी में बंदा एक ही दफ़ा घर बनाता है, वो उसका ख्वाबों का घर होता है, उसकी एक ज़िंदगी का हासिल होता है। तो किन नुकात पे आपने सोचा कि यहाँ घर होना चाहिए और बाकी दोस्तों को भी जो है आप वो क्या बताएंगे कि यहाँ आपका फैसला किस तरीके से था? मेरा फर्स्ट ऑफ ऑल ये था कि यहाँ पे जो फैसिलिटीज़ हैं शहर के हवाले से वो अच्छी हैं। यहाँ पे आजकल इंसेंटिव चल रहा है जो 100% वेवर है। आप उस पर थोड़ा सा लोग आ रहे हैं कि ये एक जो पैसा बचेगा ये उनके लिए नेमत है कि जी 13 लाख 14 लाख बच जाता है। एक तो ये चीज़ है।
दूसरा ये है कि यहाँ पे जो स्कूल की फैसिलिटीज़ हैं, यहाँ पे CMH है, यहाँ पे अवेयरनेस है, तो इन फ्यूचर आपके बच्चों के लिए स्कूल हैं, रूट्स है, कंट्री स्कूल है, इसी तरह मेन मार्केट्स हैं, प्लाजेज हैं, मतलब आप बिल्कुल यहाँ पे सेफ और सिक्योर हैं। अच्छा, मतलब आप 14-15 लाख रुपए की बचत हो रही है अगर आप घर बनाने जा रहे हैं, तो इसका मतलब है कि सोलर सिस्टम जो है वो तोहफे में मिल रहा है आपको, या अपने बच्चे के लिए कोई छोटी गाड़ी जो है वो भी तोहफे में मिल रही है तब में? हाँ, ऐसे ही है जी। देखें, पैसा जब लगता है तो बंदा सोचता है कि यार हमें कितने बचेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ है, सारा कुछ है, लेकिन फिर भी हम चाहते हैं कि यार कुछ ना कुछ बच जाए इन फ्यूचर बच्चों के लिए, वो एक उनके लिए पड़ी रहे चीज़, तो ये हमें फ़ायदा है। मैंने प्लाट लिया हुआ था, फिर मैंने अब उसको इंसेंटिव आया तो मैंने बनाना शुरू कर दिया, तो उसमें थोड़ा सा इंशाल्लाह हमें ज़रूर फ़ायदा होगा। तो इस हवाले से मैंने यहाँ पे अपना तजवीज़ जो है वो यहाँ पे बनाने के लिए की थी। तो इस हवाले से ही है, बच्चे भी साथ रहेंगे, हम भी साथ रहेंगे। और दूसरा ये है कि यहाँ पे जो कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो एक चार्म है, जबकि बैकवर्ड एरियाज़ में ये चीज़ें नहीं हैं। हमें बच्चों के लिए भी आना पड़ रहा है, हमें स्कूल की पढ़ाई के लिए भी आना पड़ रहा है, और सबसे जो अच्छी चीज़ है यहाँ पे स्टाफ जो DHA का वो बहुत ही कोऑपरेटिव है। मतलब आप जाएंगे तो आपकी रिस्पेक्ट करेंगे और बहुत ही बाइखलाक है। इस तरह नहीं है कि जाके जो आपको कहेंगे चलें जी भाग जाने, तो ये भी बड़ा एक पॉजिटिव जो है रिस्पॉन्ड करता है कि आप जहाँ बैठे हैं उनकी सोसाइटी कैसे है। जी बिल्कुल, देखें डॉक्टर साहब जो है वो कंस्ट्रक्शन 6 से जो है जो इंसेंटिव कंस्ट्रक्शन इंसेंटिव 6 है उसे भरपूर फ़ायदा उठा रहे हैं, और एक बड़ी हैंडसम अमाउंट जो है वो बचत की सूरत में देख रहे हैं घर बनाने के लिए कोशिश है। और सबसे बड़ी बात यह है कि कोई ना लाइन ना इंतज़ार, आप आएँ, आपने स्वैप ओवर पॉलिसी को फॉलो करना है, आपने डायरेक्ट सेल्स में से अपनी जगह पे प्लाट लेना है। अगर प्लाट आपके पास है, बिल्डिंग प्लान आपने अप्रूव कराना है, तो ये सब फौरी है। और डॉक्टर साहब जो है वो इसी की तारीफ कर रहे हैं कि यहाँ किसी किस्म का कोई इशू सामने नहीं आ रहा, और तमाम जो भी मसाइल हैं उनको फौरी तौर पर एड्रेस करके और मौका फराहम किया जा रहा है कि इस इंसेंटिव 6 से जो है आप भरपूर तरीके से जो है वो फ़ायदा उठाएं। और यही सिलसिला जो है उनको, यही जो एक चार्म है वो उनको यहाँ नज़र आ रहा है, और वो यहाँ अपना घर बनाने का काम का जो है वो आगाज़ कर चुके हैं, और लोगों से भी मुलाकात करते हैं जो इस इंसेंटिव से जो है वो फ़ायदा उठा रहे हैं। बिल्कुल, जो इंसेंटिव 6 है उसके बड़े फ़ायदे हैं, और एक पूरा जो है वो यहाँ रश नज़र आ रहा है, लोग यहाँ पहुँच रहे हैं इससे फ़ायदा लेने के लिए, क्योंकि ये फ़ायदा भी अगर आप घर बनाते हैं तो फ़ायदा भी मिलियंस में हो रहा है, लाखों में आपको जो है वो फ़ायदा पहुँचेगा अगर आप मुकर्रर मुद्दत में जो है वो घर बनाते हैं। और यकीनी तौर पे बहुत से लोग इसको अवेयर करना चाह रहे हैं, और यही जो लिवेबिलिटी का साल मनाया जा रहा है उसमें सबसे बड़ा फ़ायदा ही जो है यहाँ लोगों को यही दिया जा रहा है। अच्छा, कहाँ से हैं आप? अपना थोड़ा पहले तारुफ कराएंगे और ये बताएंगे कि क्या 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 ये क्या दिलचस्पी यहाँ आपको लेके आई? तुर्किया से है, हफीज़ अहमद मेरा नाम है। तो ये DHA ने एक स्कीम मुताबिक कराई है जिसमें बेनिफिट है, तो हमारा भी एक प्लाट है इधर, उसके लिए अप्लाई करने हैं इधर, तो उसमें बेनिफिट मिल जाएगा काफ़ी सारा, तो फ़ायदेमंद है सब लोगों के लिए। बल्कि मैं तो सबसे गुजारिश करूँगा वो सब इधर आएँ और इस स्कीम से फ़ायदा उठा लें जो इनकी प्रोमो चल रही है, तो मज़ीद अच्छा ही है। तो आपने घर बनाने का फैसला कब किया? प्लाट कितने अर्से से लिया हुआ था और कितने अर्से से? 1 साल से लिया हुआ था, तो अब ये इन्होंने प्रोमो निकाली है तो उसमें पोजीशन अप्लाई करने आए हुए हैं, उसी सिलसिले में आए हुए हैं। इंशाल्लाह हो जाएगा, उसमें आ जाएंगे, हासिल हो जाएगी इसकी। अच्छा, आप फायदे को कैसे देख रहे हैं कि कितना फायदा होने जा रहा है, और इस फायदे से आपने क्या फायदा लेना जो है? मेरा प्लाट है उसमें मुझे 50 लाख का फायदा हो जाएगा, अगर मैं उसमें आ जाता हूँ 50 लाख का फायदा हो जाएगा उसमें। तो इस फायदे से आपने कौन सा फायदा लेना है? बस फिर इधर और प्लाट ले लेंगे, बचत हो जाती है ना, बचत हो जाती है, और प्लाट ले लेंगे उन पैसे कम का। तो अभी फौरी घर बनाने का इरादा है, फौरी घर शुरू कर देंगे? बिल्कुल शुरू कर देंगे, इसी सिलसिले में आया हूँ इधर इंशाल्लाह। मुकर्रर मुद्दत में जो है वो घर को पूरा करेंगे? हम तो पार्टी को लेके आए जिसको दे रहे। अच्छा, मतलब आगे जो मतलब कंस्ट्रक्शन इनसे करा रहे हैं उनको भी साथ लेके आए हैं। तो आपने ये बताएं, आपने जो नक्शा है वो बेगम साहब से अप्रूव कराया है या? नहीं, वो सबकी रजामंदी से होगा, सारी बात है, हमारा कमर्शियल में है वैसे। अच्छा, आप कमर्शियल में जो है कमर्शियल में ये बिजनेस अपॉर्चुनिटी आप अवेल करने जा रहे हैं? जी देखिए, बिल्कुल यकीनी तौर पे जो है वो रेजिडेंशियल में भी और कमर्शियल में भी जो है
وہ لوگوں کو جو ہے وہ لاکھوں روپے کے جو ہے وہ فائدے پہنچنے جا رہے ہیں. جو انسینٹو ہے کنسٹرکشن 6 اس کا اتنا فائدہ ہونے جا رہا ہے لوگوں کو کہ لوگوں لاکھوں روپے میں اپنا جو ہے وہ فائدہ, اور اس فائدے سے کیا فائدہ لیں گے وہ بتا دیا کہ وہ اس سے جو ہے رفیع صاحب نے کہ وہ اسے ڈی ایچ اے میں ہی مزید انویسٹ کر دیں گے اور یہاں جو ہے وہ ریزیڈینشیل پلاٹ بھی لے لیں گے. تو یقینی طور پہ نئے وینیوز کھل رہے ہیں اپنے بزنس پارٹنرز کے لیے جو ہے وہ کھلا ہے ڈی ایچ اے مکمل طور پہ لوگوں کو ہر طرح کا فائدہ دینے کے لیے. اور جو سب سے بڑی بات جو آپ نے نوٹ کی کہ ابھی صاحب نے بتایا کہ وہ جو کنسٹرکشن کمپنی ہے اس کو بھی ساتھ لے کے آئے ہیں کہ وہ فوری طور پر جو ہے وہ تعمیراتی کام شروع کر دے. تو اس سے جو ایک ایکٹیویٹی ہے, جو بزنس ایکٹیویٹی ہے, جو ایک سرگرمی ہے, جو اس میں مزدور آئیں گے, سیمنٹ آئے گا, سریا آئے گا, ریت آئے گی, بجری آئے گی, تو اس کا فائدہ جو ہے وہ اس پورے خطے کو پہنچنے والا ہے کہ اس سرگرمی کا جو فائدہ ہے وہ ہزاروں لوگوں تک جو ہے وہ پہنچے گا. یقینی طور پہ یہ ایک بہترین ایکٹیویٹی ہے اور بہترین جو ایک انسینٹو ہے اس کا صحیح فائدہ جو ہے وہ لوگوں کو پہنچ رہا ہے. جو مکین ہیں, یہاں رہنے والے لوگ ہیں, ان سے بات ہوئی, گھر بنانے والے لوگوں سے بات ہوئی, اور ابھی لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور بریک سے بعد واپس آنے کے بعد ہم آپ کو مزید لوگوں سے جو ہے ملوائیں گے اور بتائیں گے کہ انسینٹو 6 جو ہے اس کے اور کیا کیا فائدے ہیں اور کس طریقے سے اس کے حصول جو ہے وہ مزید آسان ہو سکے. جی بالکل, دیکھیں ہم آ گئے ہیں آپ کو یہ دکھانے کے لیے کہ یہ تمام چیزیں آپ کو کیسے مل سکتی ہیں, آپ ان کو کیسے حاصل کر سکتی ہیں. جب ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی اپنی باہیں کھولے کھڑا ہے تو آپ نے یہاں تک کیسے پہنچنا ہے. ہم پہنچے ہیں, ڈائریکٹر مارکیٹنگ ہیں بریگیڈیئر علمدار حسین شاہ, اور ہم انہی کی زبانی سنیں گے کہ انسینٹو کنسٹرکشن انسینٹو 6 ہے کیا, اور اس میں آپ لوگوں کو کیا کیا فائدے ملنے جا رہے ہیں. جب باتیں میں نے بتائیں اب آپ خود سنیں گے تو آپ کو یقین تو کرنا ہی پڑے گا. سر سب سے پہلے تو بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. اور کنسٹرکشن انسینٹو 6 نیا سال شروع ہوا, بڑا انتظار تھا, اس کی بڑی ایک ہائپ کریٹ ہوئی تھی کہ کیا ڈی ایچ اے کیا نیا لا رہا ہے, کیا نیا, اور آیا تو پھر وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ چھپر پھاڑ کے آیا. تو وہ کنسٹرکشن انسینٹو 6 ہے کیا, اور لوگوں کو وہ پہ یقین کیسے کریں. راجا صاحب تھینک یو ویری مچ رائٹ فرام دی آؤٹ سیٹ کہ آپ تشریف لائے, اور آئی ایم شیور کہ آپ کے توسط سے یہ عوام الناس تک یہ جو انسینٹو 6 ہے وہ بہتر طریقے سے کمیونیکیٹ ہوگا. تو ویری کائنڈ آف یو. ناؤ کمنگ بیک ٹو یور بیسک فنڈامنٹل کوشچن کہ انسینٹو 6 ہے کیا بیسیکلی. دیکھیں جی, ڈی ایچ اے بہالپور کی مینجمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ 2026 ہم ایز اے لیویبلٹی کا سال منائیں گے. اس کو لیویبلٹی مین کہ یہاں پر جو گھر ہیں اور لوگ جو رہائش کے جو منصوبے ہیں اس کو ہم انکریج کریں گے. تو اس میں رکھتے ہوئے انسینٹو 6 کا اعلان کیا گیا. نا بیسیکلی انسینٹو 6 ہے کیا. انسینٹو 6 کے مطابق اگر آپ 1 جنوری 2026 سے لے کر 30 اپریل 2027 تک یعنی 16 مہینوں کے اندر اگر آپ اپنا رہائشی یا اپنا کاروباری منصوبہ مکمل کر لیتے ہیں تو اس کے اوپر آپ کو اپ ٹو 100% جو ڈیولپمنٹل ویور مل سکتا ہے. علاوہ ازیں آپ کو ساتھ الائڈ جو چارجز ہیں اس کے اندر بھی کنسیڈریبل تخفیف میسر ہوگی. اس کے اندر جو اس میں کی ورڈز ہیں یا کی پوائنٹس ہیں وہ یہ ہے کہ کون کون سے سیکٹرز ہیں جس کے اوپر یہ لاگو العمل ہے. تو اس وقت ہمارے پاس جو سیکٹر جس کے اوپر یہ نافذ العمل ہوگا وہ ہیں سیکٹر اے, بی, سی, ڈی, ایف, این اور آرچرڈ انکلیو. تو یہ ہے اوور آل اس کا پرسپیکٹو جو انسینٹو 6 ہم لوگوں کو دے رہے ہیں. بیسیکلی اٹ از انکریجمنٹ. لاکھوں روپے کا فائدہ ہونے جا رہا ہے. مطلب آئیں گے تو جو ڈیولپمنٹ وہ ڈیفینیٹلی جو کنسٹرکشنز ہیں 10 مرلے کی علیحدہ اس پہ علیحدہ ہوں گے, کنال پہ علیحدہ ہوں گے, اور جو کمرشل کنسٹرکشنز ہیں ان پہ جو ہے علیحدہ. تو یہ تو لاکھوں روپے کی بچت ہونے جا رہی ہے. تو اس کے ساتھ ان کو اور کیا ملنے والا ہے. یہ بڑا آپ نے انٹرسٹنگ سوال کیا. ہم نے صرف اور صرف یہ ایک آفر نہیں دی بلکہ ساتھ ایک انوائرمنٹ کو سینتھیسائز کیا ہے. ابھی میں آپ کو 1 بائی 1 کر کے بتاتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ جیسے میں نے آپ کو سیکٹرز بتا دیے اے, بی, سی, ڈی, ایف, این اور آرچرڈ انکلیو کے اوپر یہ لاگو العمل ہے. اگر آپ کا وہاں پر پلاٹ ہے
تو آپ اسٹریٹ اوے اس کی پوزیشن لیں اور بلڈنگ کنٹرول سے نقشہ اپروو کرائیں, کنسٹرکشن شروع کریں. 16 مہینے کے اندر آپ کوالیفائی کر جاتے ہیں, یو گیٹ دی انسینٹو. دوسری کنڈیشن یہ ہو سکتی ہے کہ لیٹ سے آپ کے پاس ایک پلاٹ ہے جو کہ یہ جو انسینٹیوائزڈ جو ہمارے سیکٹرز ہیں اس کے اندر نہیں ہے, تو ڈی ایچ اے بھاولپور مینجمنٹ کا یہ بھی فیصلہ ہے, اس پالیسی کا حصہ ہے کہ آپ اس کو سویپ اوور کر سکتے ہیں ان سیکٹرز کے اندر جس کے اوپر یہ انسینٹو 6 لاگو العمل ہے. مطلب کہیں بھی آپ کا ڈی ایچ میں کہیں بھی پلاٹ پڑا آپ اٹھائیں اور اس کو شفٹ کرنے میں درخواست دیں میرا گھر میں گھر بنانا تو ادھر شفٹ کر دیں. لیکن سر بات ابھی ختم نہیں ہوئی, بات اس سے بھی آ گیا ہے کیونکہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ پوری ایک انوائرمنٹ لوگوں کو دیں تاکہ لوگ انکریج ہوں اور یہ لیویبلٹی کا جو ہمارا پالیسی ہے, یہ جو انیشیٹو ہے, اس کو سکسیس پہ لے کے جایا جائے. تو اس کانٹیکسٹ میں یہ ہے کہ اگر لیٹ سے آپ کے پاس پلاٹ کسی ایسی جگہ پہ یا ڈی ایچ اے کے اندر ہے ہی نہیں, شروع سے ہے ہی نہیں, تو وی ہیو اندر فیسلٹی فار دی جنرل پبلک کہ ہمارے جو ویب سائٹ ہے اس کے اوپر ایکسپریس سیل کے تھرو ہمارے پاس پلاٹس پڑے ہوئے ہیں. یو جسٹ وزٹ دی ویب سائٹ اور آپ اس میں سلیکٹ کریں, پے دی چارجز اینڈ کنسٹرکشن یو کین اسٹارٹ ود دی کنسٹرکشن. مطلب نو مڈل مین, نو مڈل مین, نو مڈل مین ایٹ آل. کسی کو کمیشن لینے کی ضرورت نہیں ہے, ڈائریکٹلی کم ٹو دا ڈی ایچ اے آئیں اور میں کہیں جی یہ مجھے یہ اسپیسیفک یہ والا پلاٹ چاہیے جی تو ایکسپریس. اچھا اگر گھر بنانا 16 مہینوں میں تو اگر یہ پیسے مک جائیں تو پھر کی بندہ کی کرے گا. جیسے میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ ڈی ایچ اے جو ہے نا اپنے صرف کاروبار نہیں کرتا, لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے. ہمیں اس چیز کا ادراک ہے کہ لوگوں کے پاس فار ایگزامپل بچے ہیں, پڑھائی ہو رہی ہے, ان کی تعلیم کے اخراجات ہیں, والدین ہیں, کوئی بوڑھا ہو جاتا ہے, بیمار ہو جاتا ہے, لاچار ہو جاتا ہے, کوئی آپریشن کا مسئلہ بن جاتا ہے, تو ناگہانی صورتحال ہو سکتی ہے. تو ہر وقت بندے کے پاس پیسے تو نہیں ہوتے. تو جیسا میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ ہم نے ایک ایکو سسٹم کریٹ کیا ہے فیسیلیٹیشن کا, جس کے اندر جو پچھلے دن میں آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا کے اوپر ہمارا جو یو بی ایل اسلامک بینکنگ ہے اس کے ساتھ ایم او یو ہے. تو اس ایم او یو کے مطابق آپ کو آسان شرائط کے اوپر 3 کیٹیگریز کے اندر آپ کو فیسیلیٹیز مل سکتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اگر آپ پلاٹ خریدنا چاہتے ہیں تو بینک کین فائنانس یو آن ویری ایزی کنڈیشنز. دوسری آپشن یہ ہے کہ آپ بنا بنایا گھر لینا چاہتے ہیں, کوئی ولا لینا چاہتے ہیں, اس کے اوپر بھی آپ کو فائنانسنگ ہو سکتی ہے. اور تیسری آپشن یہ ہے کہ اگر آپ گھر بھی بنانا چاہتے ہیں لیکن پلاٹ نہیں ہے, پلاٹ خریدنا چاہتے ہیں, تو ان دونوں صورتوں کو کمبائن کر کے اس کے اوپر بھی آپ کو بینک فیسیلیٹیٹ کرے گا. مفت دے رہے ہیں آپ, سارا بانٹ رہے ہیں. آئی تھنک ڈی ایچ اے جو کچھ اپنے کسٹمرز کی فیسیلیٹیشنز کے لیے ان کو سپورٹ کرنے کے لیے کر سکتا تھا, وی ہیو ڈن. مطلب اب آپ آئیں گھر بنانا شروع کریں تو آپ کو کوئی اضافی چارجز, ڈیولپمنٹ چارجز نہیں دینے, اور اگر کوئی دیگر چارجز بھی ہیں تو ان میں بھی کافی حد تک جو ہے وہ رعایت موجود ہے. شرط یہ ہے کہ 16 مہینے میں گھر بنا لینا ہے, دکان بنا لینی ہے, کمرشل سینٹر بنا لینا ہے, جو بھی بنانا ہے آپ نے. پھر دوسری جو سویپ اوور پالیسی ہے کہ کہیں بھی اگر آپ کے پاس پلاٹ پڑا ہے تو آپ انسینٹیوائز جو سیکٹرز اس میں آ سکتے ہیں. تیسری بات کہ اگر آپ کے پاس کہیں پر بھی کوئی بھی پلاٹ آپ کا ڈی ایچ اے میں ہے ہی نہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ چلیں ڈی ایچ اے میں, تو آپ آئیں اسپیسیفک جگہ پہ ڈائریکٹ سیل سے جو ہے وہ آپ وہ لے لیں. پیسے بھی نہ ہوں تو پھر بھی آپشن دے دی آپ لوگوں نے کہ آئیں ہم سے پیسے لیں اور اپنا گھر جو ہے اس خوابوں کے نگل میں. اس کی وجہ سر اس کی وجہ یہ ہے کہ آج کل آپ کو پتہ ہے مہنگائی بھی ہے, اور گھر ایک بیسک فنڈامنٹل خواب ہے جس کی تعبیر کے لیے انسان بڑا زور لگاتا ہے. تو اس فنڈامنٹل خواب کی آبیاری کے لیے, اس کی فلفلمنٹ کے لیے, اس کی تکمیل کے لیے ڈی ایچ اے نے بڑا مطلب آئی وڈ سے 360 ڈگری سوچا کہ ہم لوگوں کو کیسے فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں, کیسے انکریج کر سکتے ہیں, کیسے لوگوں کو بہتر معیار زندگی اور بہتر کاروباری ماحول فراہم کر سکتے ہیں. تو میرے خیال میں ابھی کوئی دقیقہ فرگزاشت نہیں رہا, کوئی اسٹون ان ٹرن نہیں رہا کہ لوگوں کے پاس ابھی بھی کوئی ایسا فیلنگ آئے ان کے کہ شاید دے آر انیبل ٹو میک دی ہاؤس آپ کاروباری مرکز ادھر بنانے سے. وی ہیو فیسیلیٹیٹڈ اینڈ آئی ایم شیور کہ یہ فیسلٹی جو ہے ان کے لیے بڑی کارآمد رہے گی. مطلب لیویبلٹی کا سال منایا جا رہا ہے اس کو حقیقی طریقے سے حقیقی معنوں میں جو ہے وہ پورا سال منانے کا جو ہے ارادہ ہے. جو لوگ آئیں گے تو ساتھ ان تمام چیزوں سے وہ فائدہ اٹھائیں گے. میسج کیا ہے, آپ لوگوں کو کیا بتانا چاہتے ہیں کہ یہ سارا کچھ تو کھول دیا ہے اور لوگوں کو احساس ظاہر ہے تھوڑے سے ایک جو بات آخر کرنے کی کہ پیسوں والا معاملہ ہر کوئی جیب کو دیکھنے کے بعد پیسے کی طرف جاتا ہے.
तो आप क्या उनको कि इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी जो उनको लोगों के लिए जो वेन्यूज आपने खोल दी हैं, जो इंसेंटिव्स के अनाउंस हो चुका हुआ है, तो किस तरीके से वो इससे फायदा लेने के लिए? राज साहब, आई थिंक बहुत शुक्रिया कि ये जो मैसेज है बड़ा इंपॉर्टेंट है, और मैं इस मैसेज को जो मौजूदा माहौल है उसके साथ लिंक करूँगा। मौजूदा माहौल ये है कि हर सूरत में DHA जो है कस्टमर फ्रेंडली हुआ है इस वक्त। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमने एक पूरी इन्वायरमेंट जो है वो भी क्रिएट कर दी है, तो जो इन्वायरमेंट है वो ये चाह रही है कि हम हर सूरत में ये जो लिवेबिलिटी का साल है इसको कामयाबी से हम तनार करें। तो मेरा अवाम नाज से और अपने कस्टमर से एक मुखलसाना मशवरा कह लें या पैगाम कह लें, वो यही है कि इस जो आपको ये जमरात मिल रही हैं आपको, या जो इन्वायरमेंट मिल रही है, इससे मैक्सिमम फ़ायदा उठाएं और अपनी इन्वेस्टमेंट करें इसके अंदर, ताकि आपको रहने के लिए बेहतरीन माहौल मैसर आ सके। और अगर आप कोई कारोबार इधर करना चाहते हैं तो इससे बेहतर मौका कोई नहीं होगा। और मुझे उम्मीद है कि जो हमारे कस्टमर्स हैं इसका फ़ायदा उठाते हुए यकीनन साल 2026 को कामयाबी से हम तनार करेंगे। डेफिनेटली होगा सर। अच्छा, इसमें एक बड़ा साउथ पंजाब जो है, जनूबी पंजाब बिलखसूस, तो हमारे एक बहुत बड़ी आबादी जो है, नौजवान भी, बुजुर्ग भी, बड़े भी, वो मुल्क से बाहर हैं, ओवरसीज़ हैं, ज़र मुबादला कमा रहे हैं, और उनको एक पीस ऑफ माइंड दरकार होता है कि जी जो बच्चे हैं वो किसी अच्छे माहौल में रहें और जो है वो बेहतर तालीम हासिल कर सकें और सेफ एंड सिक्योर। तो आप DHA को उनके लिए किस हद तक मुनासिब समझते हैं? देखें, जो हमारे कम्युनिटी एक्स पाकिस्तान में है, एक्सपर्ट्स हैं हमारे, हमें पता है कि घर छोड़ने को दिल नहीं करता। वो अगर बाहर कमाने गए हैं तो उनके कुछ ख्वाब होंगे जिनकी आप यारी वो चाहते हैं। इस कॉन्टेक्स्ट में वो दिन रात उधर मेहनत कर रहे हैं और कीमती ज़र मुबादला पाकिस्तान में ला रहे हैं। उनका जो बेहतरीन मफाद है वो ये है कि उनको सिक्योरिटी फराहम की जाए, सिक्योरिटी इन टर्म्स ऑफ देयर इन्वेस्टमेंट, और जो उनकी प्रॉपर्टी है उसको कोई, आपने देखा होगा ना कि ये ट्रेंड पाकिस्तान में बन जाता है कभी कभार कि लोग किसी का प्लाट छीन लिया, कोई उसकी रजिस्ट्री गलत करा ली और कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट कर दी। मैं एग्जैक्टली इन्हीं बातों पे मैं जो एक सबसे ज़्यादा, अगर मैं बाहर बैठा हूँ तो बाहर मेरा, यहाँ मेरे मफादात को लुक आफ्टर करने वाला पीछे कोई नहीं है मेरे अलावा, जो मैं तो बाहर कमा रहा हूँ, ये कैसे सिक्योर हो सकता है? तो इसमें एक तो ये है कि DHA एक ब्रांड का नाम है, एक इदारा है। हम एक अपने जो हमारी SOPs हैं, जो हमारे प्रोसीजर्स हैं, वो इतने फुल प्रूफ हैं कि इसके अंदर फॉर्जरी नहीं हो सकती। और मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा इस तरह की कंप्लेन कभी किसी DHA में भी आई हो। DHA अपने मामलात में इतना स्ट्रांग है, इतना फर्म है। जो हमारे साथ कारोबारी मुरासम एक्सपर्ट्स करते हैं, उनकी प्रॉपर्टीज़ को सिक्योर रखा जाता है, उनकी इन्वेस्टमेंट को सिक्योर किया जाता है, और जो फैसिलिटेशंस मैंने आपको बताई, लिवेबिलिटी का साल है 2026 का, यही उनको भी एक्सटेंडेबल है। एंड वी आर अप्रोचिंग टू देम आल्सो, एंड वी आर रीचिंग टू देम थ्रू सोशल मीडिया एंड वेरियस अदर मीन्स। हम उनसे भी अप्रोच कर रहे हैं सो दैट कि वो भी इसी तरीके से मुस्तफ़ीद हो सकें जिस तरीके से यहाँ के लोकल या पाकिस्तान के नेशनल्स हैं। बहुत शुक्रिया यासिन। सही दसो वाल किवें पड़े सो घर बाहर बैठे हो, ई कने भी केड़ी तो सहूलत मिले, भी क्या तो जमानत मिले। बड़ा शानदार तरीके का से जो है वो इंसेंटिव 6 को बयान किया है। ब्रिगेडियर साहब ने बताया है कि आप आएँ, हम बाहें खोले खड़े हैं और आपको जगह देने के लिए जो है वो तैयार हैं, अपने दिल में जगह देने को तैयार हैं। और बहावलपुर जो है अब नया बहावलपुर है, और वो नया बहावलपुर जो है वो डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी बहावलपुर है। आएँ और फ़ौरन इस इंसेंटिव 6 से जो है वो फ़ायदा उठाएं। अभी बहुत सारी बातें और भी हैं, हम आगे चलते हैं और आपको वो भी दिखाते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, और हम मौजूद हैं DHA बहावलपुर में, जो अब है नया बहावलपुर और ख्वाबों का नगर है। घर बनाना सबसे आसान कर दिया है DHA ने। कैसे आसान कर दिया कि आपके पास पैसे ना भी हों तो फिर भी आप आएँ, यहाँ प्लाट लें और अपना घर बनाएं, या बना बनाया घर जो है वो खरीद लें। किसी से मुमकिन है। ये एक मालियाती इदारे के साथ जो है वो DHA की तरफ से जो है MOU साइन किया गया है। UBL की तरफ से जो है वो भरपूर मावनत इस ज़िम्मन में जो है वो फराहम की जाएगी। हमारे साथ मौजूद हैं DHA के फाइनेंस डिपार्टमेंट से। बड़ा शानदार इंसेंटिव 6 जो है उसमें ये फैसिलिटी भी शामिल कर दी है कि पैसे ना भी हों तो आएँ और घर बनाएं। तो बुनियादी तौर पे ये फैसिलिटी है क्या जी?
یہ فیسلٹی بیسیکلی DHA بھاولپور نے UBL امین کے ساتھ ایک ہاؤسنگ فائنانس کی ایگریمنٹ سائن کیا ہے، جس کا بیسک پرپز DHA بھاولپور کے کسٹمر کے لیے آسان اور سستی انسٹالمنٹ پہ ہاؤسنگ فائنانس پرووائڈ کرنا ہے۔ نہیں، ہاؤسنگ فائنانس جو ہے وہ صاف ظاہر ہے کہ لوگوں کے پاس پیسے نہ ہوں تو آئیں اور وہ مرضی پلاٹ خریدیں، مرضی گھر خریدیں، مرضی پلاٹ خرید کر جو ہے وہ گھر بنائیں۔ تو یہ کتنے سیکٹرز میں جو ہے یہ فیسلٹی جو ہے وہ اویل کرائی جا رہی ہے اور کن لوگوں کو یہ فیسلٹی جو ہے وہ مل سکتی ہے؟ یہ 3 کیٹیگری جو لون ہے اویلیبل ہے۔ فرسٹ کیٹیگری جو ہے جن کے پاس آلریڈی پلاٹس ہیں اس پہ نیا گھر بنانے کے لیے نمبر 1۔ اچھا، مطلب جو جن کے پاس یہاں پلاٹ موجود ہیں ڈیولپ سیکٹر میں اور وہ کہتے ہیں یار ہمیں فوراً گھر کی تعمیر کرانی ہے، تو وہ اپلائی کر سکتے ہیں آ کے اس ہوم لون کے لیے۔ اور سیکنڈ کیٹیگری ہے کہ جو آلریڈی کنسٹرکٹڈ ہاؤس اور ویلاز ہیں ان کی پرچیزنگ کے لیے۔ اچھا، مطلب یہ بھی فیسلٹی ہے کہ بھی میں آؤں، میرے پاس ٹائم اگر نہیں ہے گھر بنانے کا تو جو گھر مجھے پسند ہے میں وہ منتخب کروں اور اس کے لیے بھی فائنینسنگ کی جو ہے وہ سہولت موجود ہے۔ اور تھرڈ کیٹیگری ہے کہ آپ نے کوئی نیا پلاٹ پرچیز کرنا ہے اور اس پہ کنسٹرکشن کرنی ہے، وہ کیٹیگری بھی اویلیبل ہے۔ اچھا، مطلب نیا پلاٹ نہیں ہے اور اس کے اوپر اپنا گھر بنانا شروع کریں تو یار یہ تو بہت سارے پیسے لگ جائیں گے، لیکن یہ پیسے جو ہے کس طریقے سے مل سکتے ہیں؟ میں آیا ہوں اور میں اس پہ مارکیٹ سے ڈسکاؤنٹڈ ہے، لوگ آئیں اور اس سے جو ہے وہ فائدہ لیں۔ یقینی طور پر جو ہے وہ آپ گھر اس سے زیادہ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اور بڑی سہولت جو ہے وہ آپ کو مل سکتی ہے کہ پیسے نہیں ہیں تب بھی آپ اپنے گھر کا جو خواب ہے اس کو حقیقت میں بدل سکتے ہیں۔ کرنا یہی ہے کہ آپ نے DHA آنا ہے یا UBL امین کی کسی بھی برانچ میں جو ہے وہ جانا ہے اور وہاں سے DHA کی اس فیسلٹی کے بارے میں جو ہے وہ معلومات لینی ہے اور اس کے بعد آپ آسانی سے جو ہے وہ ان کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ 25 سال میں یہ چیزیں آپ نے جو قسطیں ہیں یہ 25 سال تک ایکسٹینڈیبل ہیں۔ آپ 25 سال میں یہ جو ہوم لون ہے اس کو چکا سکتے ہیں۔ آپ جو پلاٹ آپ کے پاس ہے آپ اس پہ گھر بنا سکتے ہیں۔ جو یہاں ولا کمیونٹی ہے یا جو گھر بنے ہوئے ہیں آپ ان میں سے کوئی کو بھی منتخب کر کے جو ہے UBL امین کے ذریعے ان کی فائنانس حاصل کر سکتے ہیں یا یہاں پلاٹ خرید کر بھی جو ہے وہ اپنا گھر بنا سکتے ہیں۔ یہ بہت بڑی اپرچونٹی ہے جو DHA کی طرف سے جو ہے وہ اس خطے کے لوگوں کو فراہم کر دی گئی ہے تاکہ جو لیویبلٹی ہے اس میں سب کو شامل کیا جا سکے اور سب کے لیے جو ہے وہ ایک موقع فراہم کیا جائے تاکہ وہ اپنے خوابوں کا گھر جو ہے وہ حاصل کر سکیں۔ یہ سلسلہ جو ہے ابھی بھی جاری رہے گا۔ ابھی ہم آپ کو بتائیں گے کہ چیزیں کس طریقے سے جو ہے پلاٹ جو ہے اس کو حاصل کیا جا سکتا ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، کیا حال ہے آپ کے؟ خیریت سے؟ سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے اور کنسٹرکشن انسینٹو 6 جو ہے اس کے کیا فائدے ہیں اور ان فائدوں سے جو ہے وہ لوگ کس طریقے سے جو ہے وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس طرف سے ایک جو شاندار پالیسی جو دی گئی ہے وہ سویپ اوور پالیسی دی گئی ہے۔ اب سویپ اوور پالیسی ہے کیا اور اس کو کس طریقے سے اس سے جو ہے وہ فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے، اس کے لیے جو ہے ہم جو ہے وہ DHA میں موجود ہیں ٹرانسفر اینڈ ریکارڈز برانچ میں اور جو ہے اس کے ایڈیشنل ڈائریکٹر ہیں لیفٹیننٹ کرنل رضوان لطیف صاحب۔ سر، بڑا شاندار پالیسی جو ہے وہ لیویبلٹی کا سال منایا جا رہا ہے 2024 کو، اس میں جو سویپ اوور پالیسی ہے تو وہ سویپ اوور پالیسی ہے کیا، اس کو کتنی آسانی سے جو ہے وہ لوگوں کو یہ بتایا جا سکتا ہے کہ یار کہ وینیوز اور اوپن اور فوراً آ جائیں؟ جی، ایسا ہے کہ جس طرح ہمارے پاس DHA کے اندر سیکٹرز ہیں، آپ جانتے ہیں کچھ سیکٹرز ایسے ہیں جو کہ نان ڈیولپڈ ہیں اور کچھ ڈیولپ ہو چکے ہیں۔ ہمارے پاس کسٹمرز آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کیونکہ DHA کا نام ہے تو وہ چاہتے ہیں کہ ہم DHA کے اندر خاص طور پہ ابھی جو ہم نے اس سال جو پالیسیز ہم نے انٹروڈیوس کروائی ہیں تو اس میں وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں اس پالیسیز کو ہم میکسیمم اویل کریں۔ وہ چاہتے ہیں کہ ہم یہاں پر گھر بنائیں۔ اب ان کا پلاٹ ہو سکتا ہے کسی ایسے سیکٹر میں ہو جو نان ڈیولپڈ ہے، تو ہم نے ان کے لیے ان اپنے تمام کسٹمرز کے لیے ایک اسپیشل ہم ایک ایسی پالیسی لے کر آئے ہیں جس طرح آپ نے بتایا کہ سویپ اوور کی پالیسی ہے، اس میں ہم نان ڈیولپ سیکٹر سے ہم ان کو ڈیولپ سیکٹر میں سویپ کر دیں گے۔ اس کے لیے یہ ہے کہ وہ آتے ہیں ہمارے پاس اپلائی کریں گے۔ ہمارے پاس اس کا رسپانس ابھی تک ہم نے یہ 1 جنوری سے اسٹارٹ کیا تھا، ہمارے پاس رسپانس بہت اچھا ہے، لیکن کچھ ایسا ہے کہ ہمارے پاس اتنے زیادہ پلاٹس نہیں ہیں ڈیولپ سیکٹر کے اندر جو کہ ہم سب کو اکوموڈیٹ کر سکیں وہاں پہ۔ تو ہم نے یہ کیا ہے کہ میکسیمم جتنی بھی ہمارے پاس اپلیکیشنز آتی ہیں ہم ان کو انٹرٹین کر رہے ہیں۔ اس کے بعد 1 ویک آف فیبروری کے اندر ہم ان کا بیلٹ کریں گے
اور جو بھی خوش نصیب ہوں گے وہ اس پالیسی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ان کا پلاٹ جو ہے وہ نان ڈیولپ سیکٹر سے ڈیولپ سیکٹر میں آ جائے گا. اور ان کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ اس پہ کنسٹرکشن ضرور کریں گے, اور وہ چاہتے بھی ہیں, تو وہ اس پہ کنسٹرکشن بھی ساتھ ہی اسٹارٹ کر سکتے ہیں. اور انسینٹیو 6 جو ہم نے ابھی لانچ کیا ہے اس کے اندر وہ کامیابی کے ساتھ آ سکتے ہیں. اچھا مطلب آلریڈی جو رسپانس ہے وہ اوور ویلمنگ ہے, اور لوگوں کی بڑی تعداد جو ہے جی وہ آ چکی ہوئی ہے, اور آپ لوگوں نے ان کی جو ہے وہ اپلیکیشنز لے لی ہیں. کہیں پہ بھی, کہیں پیچھے آگے کہیں پہ بھی پلاٹ ہے تو پالیسی یہی ہے کہ وہ اس کو وہ شفٹ کرا سکتے ہیں ان ایریاز میں جو ڈیولپڈ ہیں, اور فوری طور پہ جو ہے شرط یہی ہوگی کہ وہ 16 ماہ میں جو ہے ان کو وہ گھر بنانا ہو, جی بالکل ایسے ہی ہے. کیونکہ یہ تو ویسے مشروط ہو جائیں گے نا کہ ان کا آنا جو ہے وہ اسی صورت میں ہوگا کہ وہ فوراً جو ہے وہ اپنا گھر جو ہے وہ چاہتے بھی یہی ہیں کہ ہم ہمارا کیونکہ نان ڈیولپ میں بہت پیچھے جگہوں پہ ان کے پلاٹ ہیں, تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم جس طرح میں نے بتایا کہ وہ چاہتے ہیں, یعنی کہ ان کی ہی خواہش پہ ہم نے یہ پالیسی لانچ کی ہے کہ وہ ہمارے پاس ڈیولپ سیکٹر میں آئیں اور فوراً کنسٹرکشن کریں. یہ بھی تھوڑا سا بہت سارے لوگ جو ہے وہ ذرا ان کو تھوڑی آسانی ہو جائے گی, فائل لے کے بیٹھے ہوتے ہیں جی, تو وہ کیا کریں اگر وہ گھر بنانا چاہتے ہیں؟ اچھا جو فائل لے کر بیٹھے ہوئے ہیں اس کے اندر ایک تو یہ ہے کہ اگر تو ان کے وہ بیلٹ میں آ چکے ہوں اور ان کا اس فائل کا پلاٹ نمبر کسی بھی سیکٹر میں, وہ بھی اس پالیسی کے اندر آ سکتے ہیں. اچھا, وہ بھی آ سکتے ہیں اگر ان کی انسٹالمنٹ جو چل رہی ہیں. اگر ان کی انسٹالمنٹ چل رہی ہیں تو وہ ان کی انسٹالمنٹ وہ آگے وہ کنٹینیو رہیں گی. اگر ان کے انسٹالمنٹ جو ہیں وہ اوور ڈیو ہو چکی ہیں تو وہ اپنی تمام انسٹالمنٹس پے کر کے, جتنے بھی ان کے ڈیوز پچھلے پینڈنگ ہیں وہ پے کر کے وہ اس کے اندر آسانی کے ساتھ آ سکتے ہیں اس پالیسی کے اندر. اچھا میں اتنا فائدہ دے رہے ہیں, بالکل ہر ایک آسانیاں کر دی ہیں کہ جو بھی شامل ہونا چاہتا ہے وہ ود ان دا اسپیسیفک ٹائم ود ان دیز 16 منتھ 16 مہینے دیے ہوئے ہیں ٹرانزیکشن کے, تو اس میں وہ شامل ہو جائیں. تو آپ کی برانچ کس حد تک جو ہے ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے, اور بیلٹنگ جتنی زیادہ آ گئی تو اتنے لوگوں کے درمیان جو ہے وہ سب کی بیلٹنگ کرا کے جو بھی خوش نصیب ہوئے تو ان کو بات مل جائیں گے؟ جی ایک چیز میں بتانا چاہتا ہوں کہ 30 جنوری از دا لاسٹ ڈیٹ. 30 جنوری تک سویب اوور کی اپلیکیشنز ہم انٹرٹین کریں گے, اور کیونکہ ہم نے جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ فیبرری کے فرسٹ ویک میں ان کا بیلٹ ہونا ہے, تو 30 جنوری تک ہمارے پاس جتنی بھی اپلیکیشن آ گئی, ابھی بھی ہمارے پاس بہت اوور ویلمنگ اس کا رسپانس ہے, تو اس وقت تک آگے تو وہ کریں گے. TNR ٹرانسپیرنٹ ریکارڈ ڈائریکٹریٹ اس کو ڈیل کر رہا ہے, تمام اپلیکیشنز ہمارے پاس آتی ہیں, ہم اس کو کمپائل کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ پھر ان کا بیلٹ ہوگا. اور جو بھی خوش نصیب ہوں گے ان کے لیے یہ ہے کہ وہ اس کو جیسے ہی ان کا نکلتا ہے, ان کا پلاٹ نکلتا ہے ڈیولپ سیکٹر میں, تو وہ ساتھ ہی اپنی کنسٹرکشن اسٹارٹ کر سکتے ہیں. مطلب پروسیس ہمیشہ کتنا فیئر اور ٹرانسپیرنٹ جی بالکل ہوگا فار ایوری ون جو بھی آئے گا وہ. لیکن اس سے 30 جنوری تک جو اپلیکیشن اس پالیسی کے تحت سویپ اوور پالیسی کے تحت انسینٹو تو آبویسلی 16 منتھس ہے, تو جو اس میں سے پہلے آ جائے گا تو اس کو جو ہے وہ کرا کے, اور جو 30 جنوری تک آ گیا پھر اس کو کمپائل کر کے ہم اس کو بیلٹ کریں گے, اور بیلٹ میں جو خوش نصیب ہوگا اس کو ہم پھر سویپ کر دیں گے ڈیولپ سیکٹر میں. سر آپ کی برانچ کس طریقے سے فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے ایسے لوگوں کو؟ ہماری برانچ ٹرانسفر اینڈ ریکارڈ کا یہ ہے کہ جو بھی اپلیکیشنز ہیں وہ ہمارے پاس یہاں پر آتے ہیں. ہمارے پاس ون ونڈو کا ایک وہ ہے, اس ون ونڈو میں وہ آ کے اپنی اپلیکیشن وہ کرواتے ہیں. ساتھ ہی ہم اس کو ان کے اگینسٹ جتنے بھی ڈیوز ہیں وہ فائنانس ڈائریکٹریٹ کو بھجواتے ہیں. فائنانس والے بتا دیتے ہیں کہ ان کے اگینسٹ اتنے ڈیوز جو ہیں وہ پینڈنگ ہیں. کسٹمر اپنے ڈیوز ہمارے پاس ہی ون ونڈو پر ہی تمام فیسلٹیز اویلیبل ہیں, اس کو وہیں پہ فارم ملے گا, اپلیکیشن فارم بھی وہیں پہ اویلیبل ہے, وہیں پہ اس کو انفارمیشن دے دی جائے گی کہ آپ کے پینڈنگ ڈیوز اتنے ہیں, وہیں پہ وہ اپنے ڈیوز جمع کروائے گا, اور جمع کروانے کے بعد وہ اپلیکیشن ہم اس کو ریسیو کر کے اس پہ نمبر لگا دیں گے اور اس کو انفارم کر دیں گے کہ آپ کا نمبر ہم نے لگا لیا اور آپ کا یہ نمبر ہے اپلیکیشن کا. مطلب سارا پروسیس 2-3 دنوں میں جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے, فاسٹ ٹریک ہے سارا, فوری آئیں جی, اور فوری طور پر جو ہے نا ایک ہی جگہ پہ ایک ون ونڈو ایک ہی چھت کے نیچے یہ سارا کام سارا زبردست ہو جائے گا. یہ تو حقیقی معنوں میں جو ہے وہ لوگوں کو فائدہ دینے کے لیے, مفاد پہنچانے کے لیے بالکل اس حوالے سے جو ہے پالیسی بالکل واضح ہے کہ سویپ اوور پالیسی میں خاص بات یہ ہے کہ 30 جنوری تک آپ نے اپنی اپلیکیشن, اگر آپ نے سویپ اوور پالیسی سے فائدہ اٹھانا تو آپ کو یہاں پہنچنا ہے, اپلیکیشن دینی ہے, اور اس کے بعد فروری میں اس کا بیلٹ ہونے جا رہا ہے, اور بیلٹ میں جو خوش نصیب ہوں گے تو وہ فوری طور پر اپنے گھر کی تعمیر جو ہے وہ نہ صرف شروع کر سکیں گے بلکہ ایک طویل انتظار سے بھی بچ سکیں گے کہ ان کے سیکٹر کب ڈیولپ ہوں گے, اور اس سے فوری طور پر وہ اپنی یہاں رہائش اختیار کر کے اپنے بچوں کو, اپنی فیملی کو نہ صرف ایک سیکیور انوائرمنٹ دے سکیں گے بلکہ تمام فیسلٹیز سے بھی جو ہے وہ بھرپور طریقے سے فائدہ اٹھا سکیں گے. ابھی لے رہے ہیں چھوٹا سا بریک, اور بریک پہ جانے سے پہلے آپ کو یہ بتاؤں کہ ہم ابھی
हैं, डायरेक्ट सेल्स की बातें हैं कि अब ये बताएंगे कि डायरेक्ट सेल्स से मिडल मैन का किस तरीके से खात्मा हुआ है और किस तरीके से आप डायरेक्ट उसमें भी आपको बराह रास्त है वो फ़ायदा ले सकते हैं। अभी ले रहे हैं एक छोटी सी ब्रेक और ब्रेक से वापस आने के बाद सिलसिले को यहीं से जोड़ें। वेलकम बैक नाज़रीन। डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी की तरफ से जो इंसेंटिव 6 का ऐलान किया गया उसमें जो सबसे एक और बड़ी फैसिलिटी जो डायरेक्ट रिलेट करती है खरीदार के साथ के दरमियान में जो है वो एंड यूज़र को बराह रास्त फ़ायदा देने के लिए जो मिडिल मैन है उसको हटा दिया गया। अब आप आएँ और पूरे एतमाद के साथ बराह रास्त जो प्लाट्स अवेलेबल हैं वो आप प्लाट खरीदें और फौरी तौर पर जो है वो अपने घर की तामीर को जो है वो शुरू करें। ये डायरेक्ट सेल्स और एक्सप्रेस सेल जो है वो DHA की तरफ से मुतारिफ कराई गई है ताकि इस इंसेंटिव 6 को जो है वो भरपूर तरीके से फाल किया जा सके और जो लिवेबिलिटी का साल है उसको मनाया जा सके। हमारे साथ मौजूद है डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी बहावलपुर के डायरेक्टर हैं बिजनेस डेवलपमेंट एंड जॉइंट वेंचर। सर वक्त के लिए बड़ा शुक्रिया। बड़ा शानदार अपॉर्चुनिटी जो है वो डायरेक्ट सेल से एक्सप्रेस सेल से हासिल होने जा रही है। बुनियादी तौर पे ये कॉन्सेप्ट क्या है? जी थैंक यू वेरी मच रजा साहब। एक्चुअली जब हमने इंसेंटिव 6 को लॉन्च किया था तो उसमें PD ने एक ऐलान किया था कि 2023 विल बी द ईयर ऑफ लिवेबिलिटी एंड कमर्शलाइजेशन ऑफ DHA बहावलपुर। इसी चीज़ को हमने फोकस करते हुए एक्सप्रेस सेल पोर्टल को लॉन्च किया था कि वो ऐसे लोग जिनका यहाँ पे पहले से कोई प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट नहीं है और वो यहाँ पे प्लॉट लेके घर बनाना चाहते हैं, उसमें से मोस्टली ऐसे लोग हैं जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, तो उनको बड़ी प्रॉब्लम होती थी बाइंग और सेलिंग की। खासतौर पे जब वो कोई प्लॉट बाय करते थे घर बनाने के लिए तो उसमें उनको काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता था। इस चीज़ को कैटर करते हुए हमने एक्सप्रेस सेल पोर्टल इंट्रोड्यूस कराया और हमारी जो डायरेक्ट इन्वेंट्री है इधर वो कमर्शियल हो या रेजिडेंशियल हो वो हमने एक्सप्रेस सेल पोर्टल पे डाली है। वहाँ से आप जाएं, अपनी मर्जी का प्लॉट पसंद करें और उसको वहीं आप खरीद सकते हैं। उसकी ऑनलाइन पेमेंट का भी हमने मैकेनिज्म डिज़ाइन किया है। अच्छा, मतलब आप दरमियान में बिल्कुल हर तरह की जो एक रुकावट थी उसको हटा दिया गया और बेसिकली ये जो हमारे ओवरसीज हमारे भाई बैठे हुए हैं जो ज़र मुबादला भेज रहे हैं आप उनको मुकम्मल तौर पर उनको ये एक सिक्योर इन्वायरमेंट दे रहे हैं और एक तसल्ली एक तहफ़्फ़ुज़ का एहसास उनको होगा कि मतलब ना सिर्फ वो कोई इजाफी रकम अदा नहीं कर रहे और डायरेक्ट एक डायरेक्ट इदारे से कंबाइन कर रहे हैं। जी, और जितनी भी पेमेंट्स हैं वो भी जो हमारा ऑनलाइन मैकेनिज्म है उसके थ्रू होंगी और डायरेक्टली वो DHA के बैंक अकाउंट में आएंगे। अच्छा, इसमें जितनी मर्जी लेना चाहें सबके लिए है या ये वेन्यू जो है वो थोड़ा मतलब इस इन्वेंट्री जो है वो शार्ट है या मतलब जो आना चाहे और सबको समेट लेना? जी देखिए, इन्वेंट्री तो हमारे पास बहुत लिमिटेड है। इस टाइम भी जो फर्स्ट फेज में हमने प्लॉट्स लगाए थे अराउंड 92 थे ऑफ डिफरेंट कैटेगरीज इन डिफरेंट सेक्टर्स, लेकिन ये सारे डेवलप्ड सेक्टर्स के प्लॉट्स हैं, नंबर 1। सेकेंडली इस ऑन फर्स्ट कम फर्स्ट सर्विसेज, आप चाहे 10 प्लॉट लेना चाहें चाहे आप 1 लेना चाहें, इट ऑल डिपेंड ऑन योर पॉकेट। आप आएँ और बहरहाल उसको खरीद लें और लिवेबिलिटी के साल है, फौरन घर बनाएं और जो बाकी इंसेंटिव हैं उससे भी जो है वो बराह रास्त। अच्छा, बड़ा शानदार है इस इंसेंटिव 6 को अगर एक ओवरऑल देखें इस हजार एक बड़ा कंस्ट्रक्शन फेज शुरू होने जा रहा है और जो एक बिजनेस एक्टिविटीज़ हैं वो बढ़ेंगी, सीमेंट सरिया 100 तरह के सब। तो इसमें आप जो कमर्शियल किस तरीके से इस फैसिलिटी से मैं फ़ायदा उठा सकता हूँ कि मैं कमर्शली, ये तो रेजिडेंशियल चीज़ें हैं, मैं कहता हूँ कि मैं यहाँ आऊँ और यहाँ मैं इस बिज़नेस हब में एक अपनी जगह में बनाऊँ और वहाँ से मैं बिज़नेस करूँ। बिल्कुल, इसमें मैं ऐसे बताऊँगा कि अराउंड वी आर एक्सपेक्टिंग कि 1000 के करीब जो घर हैं वो इस कंस्ट्रक्शन इंसेंटिव 6 का हिस्सा बनेंगे और ऑब्वियसली इनका रॉ मटेरियल, इनकी जितनी भी डिमांड है वो हम चाहते हैं कि यहाँ पे जो लोग होंगे वहाँ से फर्स्ट कैटर होगी और उसके बाद सेकंड ऑप्शन होगी कि वो सिटी से यहाँ पे लेके आएंगे और उसमें ऑब्वियसली ये कॉस्ट भी इन्वॉल्व होती है ट्रैवलिंग के। हम ये चाह रहे हैं कि यहाँ पे लोग कमर्शियल एक्टिविटीज़ स्टार्ट करें। लोगों का ये सवाल होता था कि अभी यहाँ पे लिवेबिलिटी इतनी नहीं है, क्योंकि आपको मालूम है कि लिवेबिलिटी के साथ ही कमर्शियल एक्टिविटीज़ पैरेलल चलती है। अगर यहाँ लिवेबिलिटी नहीं है तो कमर्शियल एक्टिविटी यहाँ होने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो अब जैसे वी आर एक्सपेक्टिंग कि कोई 2500 घरों के करीब हम पहुँच जाएंगे इस इंसेंटिव 6 के अंडर जो घर बनने जा रहे हैं, तो जब 2500 घरों पे चले जाते हैं तो हमारे पास एक ऐसा नंबर आ जाता है जो एक
कमर्शियल हब बना देगा इसको और उस एक्टिविटी को मजीद बूस्ट कर देगा। तो इसलिए हम चाहते हैं कि जो लोग कमर्शियली भी यहाँ पे एक्टिविटी करना चाहते हैं उसको भी हमने इस पार्ट में हिस्सा बना दिया है। ये सिर्फ रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी के लिए नहीं है, बल्कि अगर आप कोई कंस्ट्रक्शन भी यहाँ पे कर रहे हैं फॉर द कमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू, आप और अगर 2027 अप्रैल से पहले आप कंप्लीट कर लेते हैं तो आप इस इंसेंटिव का हिस्सा हैं और आपको जैसे ही वेवर रेजिडेंशियल को मिल रहा है उसी तरह कमर्शियल को भी मिलेगा। मतलब आप जितने फ्यूचरिस्टिक होंगे आपका फायदा उतना बड़ा होने जा रहा है। ये बात समझनी है कि आप जितना आगे की सोच रहे हैं तो उतना ही इसमें आसानी। एजुकेशन फैसिलिटी को बढ़ाने जा रहे हैं, हेल्थ फैसिलिटी को और भी इम्प्रूव करने जा रहे हैं, बड़ा करने जा रहे हैं उसके साथ, और कमर्शियली जो है वो साथ ब्रांड्स और उनके लिए भी। तो ये अपॉर्चुनिटी सबको आपने अवेल करा दी है। अब ये लोगों ने ये समझना है कि वो इसको अच्छा, वैसे इन सारी चीज़ों से वो किस तरीके से फायदा ले सकते हैं? जो एंड यूजर है जो आपके पास आना चाह रहा है उसको आप तक कैसे आना है? नहीं, हमारा तो यहाँ पे हमने बहुत आसान कर दिया है। ये पहली दफ़ा DHA ने स्टार्ट किया है। ये कस्टमर फैसिलिटेशन सेंटर है जो आपका 7 days a week काम कर रहा है। राउंड द क्लॉक खुला है। यस, इट्स ऑलवेज ओपन। और इवन आपकी जितनी भी क्यूरीज हैं जो हमें व्हाट्सएप के ऊपर आप करते हैं मैसेजेस, वो फौरी तौर पे कैटर होती हैं। हमने यहाँ पे अपनी सेल्स टीम डिज़ाइन कर दी है, कॉल सेंटर यहाँ पे बना दी है, और ओवर द वीकेंड भी हमारी टीम्स यहाँ पे आपको फैसिलिटेट करने के लिए मौजूद होती हैं। कोई ऐसे लोग जो वीकडेज में नहीं आ सकते ड्यू टू देयर हेक्टिक रूटीन और द जॉब एंड एनीथिंग, वो वीकेंड्स पे हमारे पास आ जाएं। यहाँ पे हमारे पास ट्रांसफर रिकॉर्ड भी ओपन है, या फिर फाइनेंस डिपार्टमेंट भी ओपन है, या सेल्स डिपार्टमेंट भी ओपन है, या बिल्डिंग कंट्रोल भी ओपन है। आपने इधर ट्रांसफर करवाना हो, आपने अपने घर की पोजेशन लेनी है, आपने अपनी ड्राइंग अप्रूव करानी है, तमाम डिपार्टमेंट वीकेंड पे भी आपके लिए अवेलेबल अंडर वन रूफ आपके पास ये तमाम चीज़ें अवेलेबल है। उनको बहुत शुक्रिया आप वक्त का। जी देखिए नाज़रीन, अब इससे बड़ी बात और कोई रह नहीं जाती कि एक छत के नीचे तमाम तर सहूलियात जो हैं वो फ्राहम कर दी गई हैं, और सिर्फ आपने क्या करना है कि आपने सिर्फ एक बेल बजानी है, DHA की बेल बजानी है कि आपने आके यहाँ रब्ता करना। उसके बाद के तमाम मराहल DHA ने आसान कर दिए हैं, और इंसेंटिव 6 के जरिए ना सिर्फ लाखों रुपए के बराह रास्त फायदे जो हैं वो आपको हासिल होने हैं, एक बड़ी बचत जो हम बुनियादी तौर पे हर घर में ये सोचते हैं कि हमारे पैसे कैसे बचेंगे, तो मेरा ख्याल है कि इससे बड़ी अपॉर्चुनिटी जो है वो कहीं से भी जो है ना फराहमी की जा सकती, जो डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी बहावलपुर जो अब है नया बहावलपुर ने फ्राहम कर दी है कि आएँ फौरी तौर पर अपना घर बनाएं और लाखों रुपए की जो है वो बचत करें और इससे फ़ायदा उठाएं। अप्रैल 2027 तक की ये सहूलत दी गई है। 16 महीने दिए गए हैं कि आप आएँ और अपना घर बनाना है, घर बनाए करनी है तो वो करें, और इस तमाम सूरत हाल से फ़ायदा उठाएं। डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी 2026 को जो है वो लिवेबिलिटी का साल बनाने जा रही है, और इसी तौर पर ही मनाया जा रहा है। इसमें जो खसूसी फोकस है वो हेल्थ फैसिलिटीज़ को बेहतर किया जा रहा है, एजुकेशनल फैसिलिटीज़ को बेहतर किया जा रहा है, कमर्शियल एक्टिविटीज़ को फोकस किया जा रहा है, और इंफ्रास्ट्रक्चर की तो बात आपके सामने है, ये एक जहान ही अलग है। और आप यहाँ आएँ और इससे भरपूर तरीके से जो है वो फ़ायदा उठाएँ। प्रोग्राम रोज स्पेशल के साथ में हूँ आपका मेज़बान रज़ा मलिक, और आप इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।